बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अदिल मुमताज। इलाकाई बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। आपको बताएं कि लोधरा में क्रिसमस त्यौहार की तकरीबात शुरू हो चुकी हैं। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर अजूबा अजीम और असिस्टेंट कमिश्नर इकरा मुस्तफ़ा ने क्रिसमस डे का केक काटा और क्रिसमस बाजार में इंतजामात का जायजा लिया। बता रहे हैं शहजाद मुगल। जी बिल्कुल, क्रिसमस डे के हवाले से आज मसीही बरादरी अपना क्रिसमस डे बड़े जोश व जज्बे से मना रही है, जो कि चर्च में उनका इनकाद किया गया है। तो अगर सिक्योरिटी की बात की जाए तो वहाँ ज़िला इंतज़ामिया ने इन्हें फुल प्रूफ सिक्योरिटी दी हुई है। और यहाँ क्रिसमस डे के हवाले से क्रिसमस सस्ता बाज़ार सजाया गया है, जहाँ खुर्द नोश की जो भी ज़रूरियात की अशिया हैं वो यहाँ मौजूद हैं और लोग यहाँ ख़रीदारी कर रहे हैं। तो मेरे साथ एक शहरी मौजूद है, उन्हीं से जानना चाहूँगा। जी बताइए, क्या कहना चाहिए? जी बिल्कुल, ये ज़िले इंतज़ामिया की तरफ से बहुत अच्छा इक़दाम है कि उन्होंने यहाँ पे सस्ता बाज़ार का इनेकाद किया है, जिसमें शहरी आगे यहाँ पे बहुत सस्ती चीज़ें ख़रीद सकते हैं। और इसके अलावा ये हम मैडम एडिशनल डिप्टी कमिश्नर अजूबा अजीम के नहायत शुक्रगुज़ार हैं कि वो हमारी खुशियों में शामिल हुई हैं, इस बाज़ार का इनेकाद किया है। और इसके अलावा यहाँ पे जो उन्होंने सिक्योरिटी फ्राहम की है, ज़िले इंतज़ामिया की तरफ से जो सिक्योरिटी मिली है वो नहायत अच्छी है। शुक्रगुज़ार हैं हम ज़िले इंतज़ामिया के। जी, ज़िलाई इंतज़ामिया के शुक्रगुज़ार हैं जो हमारी खुशियों में शरीक हुए और हमारे साथ शाना बशाना खड़े हैं। जी। रीजनल पुलिस ऑफिसर गुजरांवाला मुनीर मसूद मार्च ने क्रिसमस डे के मौके पर मुख्तलिफ चर्चेस का विजिट किया और सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लिया। इस मौके पर रीजनल पुलिस ऑफिसर ने क्रिसमस डे के मौके पर चर्चेस की सिक्योरिटी बारे तफसीलात से आगाह किया। आरपीयू का कहना है कि रीजन भर के चर्चेस में प्रोग्राम्स की सिक्योरिटी पर बड़ी तादाद में सिक्योरिटी अफसरान समेत कांस्टेबल्स, लेडी स्टाफ और एलीट कमांडोज की 15 टीमें फराइज सर अंजाम दे रही हैं। इसके अलावा मेटल डिटेक्टर्स, सीसीटीवी कैमरों और वॉक थ्रू गेट्स की तनसीब को यकीनी बनाते हुए पुलिस के स्नाइपर भी तैनात किए गए हैं। आरपीयू ने मजीद कहा है कि पाकिस्तान में बसने वाली तमाम अकलीतों के जानो माल और इज्जत आबरू की हिफाजत पुलिस की अवलीन तरजीह है। क्रिसमस डे पर मसीह बिरादरी को हर मुमकिन तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाएगा। आगे बढ़े, आपको बताएं कि डिप्टी कमिश्नर चनियोड़ फैसल अब्बास और डीपीओ इमरान अहमद मलिक ने चिनाब नगर का दौरा किया और मसीह बिरादरी के अफराद के साथ मिलकर क्रिसमस का केक काटा। तफसीलात के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर फैसल अब्बास ने डीपीओ इमरान अहमद मलिक के हमरा क्रिसमस की तकरीबात के हवाले से चिनाब नगर में चर्चेस का दौरा किया और मसीह बिरादरी के अफराद के साथ क्रिसमस का केक काटा और इन्हें क्रिसमस की मुबारकबाद दी। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर कामरान अशरफ, रिफत पाशी के अलावा पुलिस अफसरान भी मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर और डीपीओ ने सिक्योरिटी इंतजाम समेत दीगर इंतजाम और सहूलियात का भी जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर और डीपीओ ने मुतल्लिका अफसरान को हदायत की कि क्रिसमस की तकरीबात के इख्तिताम तक ड्यूटी जारी रखी जाए। केपरो शहर के मुहाजिर नौजवानों की जानब से 24 दिसंबर मुहाजिर कल्चर डे के मौके पर रैली निकाली गई। रैली में शरीक नौजवानों, बुजुर्गों और बच्चों ने अपने हाथों में मुहाजिर परचम थामे हुए थे। रैली शहर के मुख्तलिफ रास्तों से होते हुए शहीद चौक केपरो पहुंची। रैली के दौरान मुहाजिर नगमों पर मुहाजिर नौजवानों का वालिहाना रक्स करते रहे। रैली के इस्तकबाल के लिए शहीद चौक पर इस्तकबालिया कैंप लगाया गया और स्टेज बनाया, जहां पर मुख्तलिफ कायदीन ने नौजवानों से खिताब किया और कहा कि हमारा कल्चर, हमारी तहजीब सबसे मुनफरिद है, हमें अपने कल्चर से प्यार है। इस मौके पर आतिशबाजी का मुजाहरा भी किया गया। रैली रात देर तक जारी रही और नौजवान जश्न मनाते रहे। 24 दिसंबर मुहाजिर कल्चर डे। अब मुहाजिर बनाएंगे अपना कौमी दिन और दुनिया को बताएंगे अपनी तहजीब। मुल्क भर की तरह टंडू जाम में भी मुहाजिर कल्चर डे बहुत जोर शोर से मनाया गया और रैली निकाली गई। रैली यादगार चौक से होते हुई प्रेस क्लब पर इख्तिताम पजीर हुई। रैली में MQM पाकिस्तान PSP के कारकुनान के साथ शहरियों की बड़ी तादाद मौजूद थी। आगे बढ़े, आपको बताएं कि दादू शहर के मुख्तलिफ इलाके इंतजामिया की नाअहली का मुंह बोलता सबूत हैं। जगह जगह गंदगी के ढेर और सीवरेज का नाकिस निजाम म्यूनिसिपल इंतजामिया की कारकर्दगी पर सवालिया निशान है। दादू के शहरियों ने अवामी मसाइल से तंग आकर म्यूनिसिपल इंतजामिया के खिलाफ रैली निकाली और सख्त नारेबाजी की। शहरियों ने हाथों में प्ले कार्ड्स उठाए हुए थे। एहतजाजी रैली प्रेस क्लब पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुई। मुजाहिरीन ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि सीवरेज का गंदा पानी घरों में दाखिल हो गया है। कॉलोनी में गंदगी के ढेर लगे हैं। गंदगी की वजह से कॉलोनी के लोग मलेरिया और दूसरी बीमारियों में मुब्तला हो गए हैं।
مزید بتا رہے ہیں اصغر خان ملا۔ جی اصغر۔ کالونی گلشن فراز کالونی، ان پہ جو ہے نا گلیوں میں پانی، گندے پانی کے تالاب بن گئے، جس کی وجہ سے ہمارے گھر جو ہے نا گر رہے ہیں۔ ابھی ان کی وجہ سے ہم نے آج دادو پریس کلب پہ احتجاج کیا ہے کہ ہمیں صفائی کرائی دی جائے، اور دادو میونسپل انتظامیہ کو ہم نے بار بار شکایت کی ہے کہ مہربانی کر کے ہم کو جو ہے نا کالونیوں میں صفائی کروا کے دو، لیکن اس شکایت کے بعد بھی انہوں نے نوٹس نہیں لیا۔ مجبوراً آج ہم نے یہ دھرنا دیا ہے، احتجاج کیا ہے دادو پریس کلب پہ۔ اس کے بعد ڈی سی دادو سے جو ہے نا ہم نے ایک درخواست فارورڈ کروا کے دادو میونسپل ایڈمنسٹریٹر کو دی ہے، جنہوں نے اس کے بعد بھی اس پہ ایکشن نہیں لیا، نوٹس نہیں لیا۔ ابھی بھی ہماری کالونیوں میں آپ چلیں، وہاں پانی کے تالاب بنے ہوئے ہیں، گلیوں میں نالے اوپر آ رہے ہیں، اور جو ہے نا گندگی کے ڈھیر ہو رہے ہیں، ان کو صفائی نہیں کی جا رہی، وہ گندگی کے ڈھیر اٹھائے نہیں جا رہے، ان کی وجہ سے ہمارا آنا جانا مشکل ہو گیا ہے۔ بجٹ کہاں کرتے ہیں میونسپل والے؟ یہ پتہ نہیں کروڑوں کی بجٹ کہاں جاتی ہے، ان کی ملی بھگت ہے، پتہ نہیں کیا کرتے ہیں۔ جو ادھر پرانا میونسپل انتظامیہ ہے، پرانے ملازم ہیں، ان کی ساری ملی بھگت ہے، وہ سیاسی لوگوں کے ساتھ ملے ہوئے ہیں اور دادو کی غریب عوام کو نظر انداز کر رہے ہیں۔ ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ ہماری کالونیاں جو ہے نا یہ کم سے کم 25-30 سال سے ان میں مسئلہ آ رہا ہے، ابھی تک کوئی بھی انتظامیہ یہاں پر جو ہے نا ایکشن نہیں اٹھاتی ہے۔ ہم نے سارے جتنے بھی اعلیٰ ادارے ہیں، جج صاحبان کو بھی ہم لوگ اپیل کرتے ہیں، اے سی ٹی سی صاحب کو بھی ہم اپیل کرتے ہیں، جتنے بھی اعلیٰ ادارے ہم ان کو اپیل کرتے ہیں کہ یہ ہمارے جتنے بھی مسئلے مسائل ہیں کالونیوں کے، وہ جو ہے نا حل کریں۔ پہلے بھی ہم لوگ ایک بار جو ہے نا 10 بار آئے، ہم لوگوں جو ہے اپلیکیشن اے سی صاحب ڈی سی صاحب کی وہ بھی فارورڈ کروا کے یہاں پر لے کر آئے، لیکن ان کی جو ہے وہ اس پہ کوئی ایکشن نہیں ہوا۔ اس وجہ سے کروڑوں کی بجٹ میونسپل والے کہاں کرتے ہیں؟ سر یہ ملی بھگت ہے، یہ جو ہے نا خود کھا جاتے ہیں، یہ سیاسی جو ہے نا انتظامیہ کے ساتھ کچھ ملوث ہے، یہ خود جو ہے نا ہمیں نیکا سسٹم بنوا کر دیں، صفائی کرا کے دیں۔ کی باتیں انہوں نے ڈسٹرکٹ ڈپٹی کمشنر دادو سے، سیشن جج دادو سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ نوٹس لے، ان کی 12ویں کالونی کی صفائی کرائی جائے۔ میں ہوں ایون ٹی وی دادو ڈسٹرکٹ رپورٹر اصغر خان والا۔ بوانا، جامع آباد اور گرد و نواح میں دھند کا راج ہے۔ دھند کے باعث حد نکاح انتہائی کم ہو گئی۔ دھند کے باعث آنے جانے والے مسافروں کو شدید پریشانی کا سامنا ہے۔ شہر بھر کے تمام داخلی اور خارجی راستوں پر دھند کے ڈیرے ہیں، جبکہ اندرونی شہر بھی دھند کا راج ہے۔ دھند کے باعث بوانا پولیس کا شہریوں کو احتیاط برتنے اور فوگ لائٹ کے استعمال کرنے کی ہدایت ہے، چونکہ جگہ جگہ سے سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں۔ بوانا پولیس نے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ غیر ضروری کاموں کے لیے گھر سے مت نکلیں تاکہ کسی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ کشمور کے نزدیک ڈرگن بنگلو کے مقام پر مسافر کوچ اور مچھلی سے بھری گاڑی میں خوفناک تصادم، ٹکر کے نتیجے میں ایک شخص موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا، جبکہ 3 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ حادثہ تیز رفتاری اور دھند کے باعث پیش آیا ہے۔ کشمور میں شدید دھند کے باعث انڈس ہائی وے ڈرگن بنگلو کے مقام پر کشمور سے کراچی جانے والی مسافر کوچ اور کندکوٹ سے کشمور کی طرف جانے والی مچھلی سے بھری ڈاٹسن آمنے سامنے ٹکرا گئیں۔ ٹکر کے نتیجے میں ڈاٹسن سوار موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا، جبکہ 3 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ اہل علاقہ نے اپنی مدد کے تحت زخمیوں کو گاڑیوں سے باہر نکالا۔ زخمیوں اور جہاں بحق شخص کی لاش کو کشمور کے سول اسپتال منتقل کروا دیا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ حادثہ تیز رفتاری اور شدید دھند کے باعث پیش آیا ہے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ حجرہ شاہ مقیم پاکستانی پل کے قریب ٹریفک حادثہ پیش آیا، ماں بیٹا جاں بحق جبکہ ایک خاتون زخمی ہو گئی۔ موٹر سائیکل سوار تیز رفتاری کی وجہ سے درخت سے ٹکرا گیا۔ حادثہ پاکستانی پل دیوالپور روڈ پر پیش آیا۔ جوان سالہ اشفاق اور اس کی والدہ زلیخا بی بی موقع پر جاں بحق ہو گئی، جبکہ شاہدہ نامی خاتون کو شدید زخمی حالت میں ریسکیو نے ہسپتال منتقل کر دیا ہے۔ ننکانہ صاحب کے علاقہ تھانہ بڑا گھر کے نوائی قصبے میں 2 نامعلوم مسلح ڈاکوؤں کی اسلحے کے زور پر ڈکیتی کی واردات۔ دوران ڈکیتی ڈاکوؤں کی 14 سالہ بچی کی کانوں سے زبردستی بالیاں اتارنے پر بچی زخمی ہو گئی۔ مزاحمت پر ڈاکو نے باپ کو گولیاں مار کر ابدی نیند سلا دیا۔ ننکانہ صاحب کے علاقے تھانہ بڑا گھر کے نوائی قصبے میں 2 نامعلوم موٹر سائیکل سوار مسلح ڈاکو نے اسلحے کے زور پر باپ بیٹی کو روک کر نقدی اور بچی کی کانوں سے زبردستی بالیاں اتار لیں۔ باپ کی مزاحمت کرنے پر ڈاکو نے باپ کو گولیاں مار کر شدید زخمی کر دیا۔ زخمی شخص زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جاں بحق ہو گیا۔
सादकाबाद के थाना भोंग की हदूद में डाकुओं की फायरिंग से 2 अफराद जख्मी, एक दम तोड़ गया। डाकू फरार हो गए। पुलिस मौके पर ना पहुंच सकी। मुतासरा खानदान ने मुलजमान गिरफ्तार करने का मुतालबा कर दिया। मजीद देखते हैं रहीम यार खान से हमारे तहसील रिपोर्टर अब्दुल गफार मार की ये रिपोर्ट। रहीम यार खान के थाना भोंग की हदूद में डाकुओं की फायरिंग से 2 अफराद जख्मी जबकि एक जाँ बहक हो गया। बस्ती तालिब मुसानी में मुसल्लह डाकुओं ने धावा बोल दिया। मवेशी चुराने की कोशिश की। वावेला पर डाकुओं का पीछा किया गया, जिस पर डाकुओं ने ताक़ुब करने वालों पर सीधे फैर खोल दिए, जिसमें 3 अफराद जख्मी हो गए। जख्मियों को मकामी अस्पताल ले जाया गया, जिसमें सजाद जख्मों की ताब न लाते हुए दम तोड़ गया, जबकि 2 अफराद शदीद जख्मी हैं। मुतासरा खानदान का कहना था। डीएसपी साहब, भोंग के थाना वाला साहब, सारी मदद कर, तेरी बड़ी इंसाफ मिल जाए, सारे चोर गोलो मेहरबानी कर। एसपी रहीम यार खान बहावलपुर, डीएजी आईजी सारी मदद करो। असा नाल बड़ा जुल्म थे, असा नाल बड़ा जलाल थे। थाना भोंग की हदूद में अगवा, चोरी, डकैती की बढ़ती हुई वारदातों पर शहरियों ने तशवीश का इजहार किया है। मुतासरा खानदान ने आला हुकाम से फौरी इंसाफ का मुतालबा किया और मुलजमान की गिरफ्तारी का भी भरपूर मुतालबा किया जा रहा है। कैमरा टीम के साथ अब्दुल गफार महार। तहसील रत्तो डेरों में बदअमनी उरूज पर पहुंच गई। दुकानदार से 5 लाख की डकैती की गई। बिलावल भुट्टो जरदारी के अपने हल्का इंतखाब में कत्ल और डकैती के वाकयात रोज का मामूल बन गए। रत्तो डेरों में 3 नकाब पोश मुसल्लह अफराद असले के जोर पर शाही बाजार में वाक़े जनरल स्टोर के मालिक से 5 लाख छीनकर आसानी से फरार हो गए, जबकि मुतासरा दुकानदार का कहना था कि रत्तो डेरो तहसील में बदअमनी उरूज पर पहुंच गई है। कत्ल और डकैती के वाकयात रोज का मामूल बन गए हैं। कस्बा गुजरात ब्लैकमेलर खवातीन ने शरपसंद अफराद से मिलकर शुरफा का जीना हराम कर दिया। तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। 10 मल्ला इंतकाल और 8 लाख बकाया मांगने पर झूठा मुकदमा दर्ज करवा दिया। मुतासरीन का एहतजाज जारी है। आईजी पंजाब समेत आला हुकाम से नोटिस लेकर फौरी तहफ़्फ़ुज़ का मुतालबा किया गया है। आगे बढ़े, आपको बताएं कि ठट्टा के रिटायर्ड टीचर अली मोहम्मद भुट्टो कहते हैं कि हेस्को की जानिब से इस महीने हाथों से लिखा हुआ 10,000 का बिल भेजा गया, जबकि हेस्को का लाइन मैन नूर मोहम्मद शाह ने मुझसे कहा कि तुम्हारा मीटर आहिस्ता आहिस्ता चल रहा है। मैं अकेला रहता हूं, मेरे पास सोलर सिस्टम लगा हुआ है, बिजली बहुत कम इस्तेमाल करता हूं। इस बिजली के बिल के खिलाफ मैंने SDO वापटा को दरखास्त भी दी है, मगर अभी तक कोई नतीजा नहीं निकला। उन्होंने वापटा के हुकाम बाला से फौरी नोटिस लेने और इंसाफ फराहम करने का मुतालबा किया है। जेको लाइन मैन मिस्टर नूर मोहम्मद शाह आहे, सो ते मूंखे तमामु 5-6 महीननि खां तमामु घणो तंग कयो आहे। हर महीने मूंखे ओवर बिल ॾिए थो ऐं मूंखे डराए धमकाए थो। ऐं जॾहिं त मुंहिंजी पेंशन ई 10,000 रुपया आहे। ऐं रिटायर प्राइमरी साबिक़ साफ़ी आहियां। 10 साल मूं साफ़त में कमु कयो आहे। ते हूंदे बि मूंखे मूं बाला ऑफिसरनि खे शिकायतूं कयूं आहिनि। लाइन सुपरिटेंडेंट जेको आहे ऑफिस में वेठो आहे जो। कराची मलीन में वाक़ नासरा पब्लिक हाई स्कूल में साबका तलबा के लिए एक अजीमशान इवेंट का एहतमाम किया गया। प्रोग्राम के मेहमान खुसूसी डायरेक्टर एजुकेशन नज़ीर अहमद शेख, नासरा पब्लिक हाई स्कूल के साबका तलबा लेफ्टिनेंट कर्नल अब्दुल्ला के साथ साथ असातिज़ा की बड़ी तादाद ने शिरकत की और प्रोग्राम को 4 चांद लगा दिए। प्रोग्राम की शुरुआत कुरान मजीद की तिलावत से की गई। कौमी तराना पढ़ने के बाद कोऑर्डिनेटर मैडम फातिमा ने आए हुए मेहमानों को खुश आमदीद कहा और कहा कि आज अपनी मसरूफियात से वक्त निकाल कर आप लोग हमारे इवेंट में शिरकत की और हमारे इवेंट को कामयाब बनाया। इसके बाद आए हुए मुअज़्ज़िज़ मेहमानों की जानिब से इवेंट के हवाले से अपने ख्यालात का इज़हार किया और कामयाब प्रोग्राम मुनक़्क़िद करने पर कोऑर्डिनेटर मैडम फातिमा और उनकी मैनेजमेंट का शुक्रिया अदा किया गया। मेरा तारुफ यह है कि मैं एजुकेशनर्स नासरा स्कूल का डायरेक्टर हूँ और डायरेक्टर एजुकेशन हूँ और मैं यहाँ पर एकेडमिक्स को लुक आफ्टर करता हूँ और मेरी जो जिम्मेदारियाँ हैं उसमें 5 कैंपस में जो हमारे एजुकेशनल एक्टिविटीज़ हैं उसको लुक आफ्टर करना, एकेडमिक्स को, सिलेबस को और ये देखना कि हमारे जो तालीम में मयार है उसको बेहतर से बेहतर बनाया जाए। ये मेरी बुनियादी जिम्मेदारियाँ हैं।
السلام علیکم. فرسٹ آف آل مائی نیم از افق فاطمہ. میں جو ہوں یہاں کی المنائی بھی ہوں، پلس میں یہاں پر جو ہے ایز این کوآرڈینیٹنگ آفیسر کام بھی کرتی ہوں. ٹھیک ہے، یہ پروگرام جو ہے وہ میں نے کوشش کی ہے اپنے مینجمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ آرگنائز کرنے کی کہ ہم اس میں جو ملیر کیمپس کے المنائز ہیں ان کو جو ہے وہ گیدر کر سکتے ہیں کریں فرام دا بیچ 1990 سے لے کر 2010 تک کے بیچز کو ہم نے گیدر کیا ہے، جس کا ہمارا مقصد صرف گیدر کرنا نہیں ہے بلکہ ہمارا مقصد یہ بھی ہے کہ ہم ان کو جو ہے وہ آپس میں ان کا ڈیٹا کلیکٹ کر کے ان کو اسکول کے لیے جو ہے وہ دکھا سکیں گے اسکول میں کیا کیا چیزیں ہیں، کس طریقے سے ہے وہ کیسے پہلے پڑھ کے گئے ہیں اور وہ کس طریقے سے جو ہے وہ اب لوگ جو ہے وہ یہاں پر پڑھ رہے ہیں. بیسیکلی ناصرہ اسکول جو ہے وہ 1949 میں اسٹیبلش ہوا تھا اور ملیر کیمپس ہمارا 1981 میں اسٹارٹ ہوا تھا. تو یہ پروگرام ہمارا المنائی جو ان کو گیدر ہم نے کیا ہوا ہے، جو بچے ہمارے 1990 سے لے کر 2012 تک پاس آؤٹ ہوئے ہیں ان کو ہم نے یہاں پر گیدر کیا ہے. کی وجہ سے آج ہم 30 سال بعد یہاں پر دوبارہ سے ہم جمع ہوئے ہیں. دوست پرانے لوگ پرانے ٹیچر سے سب سے ملنے کا موقع ملا ہے. میرا نام ڈاکٹر انس ہے اور میں یہاں پر ایلومنائی میٹ میں آیا ہوں ناصرہ اسکول ملیر کے کیمپس میں. میں 2001 کا سعودی عرب کے شہر ریاض میں پاکستانی سعودی عرب کی سوشل میڈیا ہیڈ مس فرح زائد کی بیٹی کی سالگرہ کی تقریب کا انعقاد کیا گیا. تقریب میں ریاض شہر کی معروف شخصیات نے شرکت کی. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مس فرح زائد کا کہنا تھا کہ ہماری ہمیشہ کوشش رہی ہے کہ دیار غیر میں تمام پاکستانی کمیونٹی کو ایک جگہ پر اکٹھا کیا جائے. آج کی تقریب میری چھوٹی بیٹی زینب کی سالگرہ کے حوالے سے ہے جس میں آپ تمام دوستوں کی مشکور ہوں. آپ سب ہماری اس خوشی میں شریک ہوئے. تقریب میں ریاض شہر کے معروف سنگر نادر نواز نے اپنی آواز کا جادو جگایا اور اپنی بہترین پرفارمنس پیش کی. تقریب میں سالگرہ کا کیک بھی کاٹا گیا اور زینب کے لیے نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا گیا. A1 ٹی وی کے علاقائی بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے A1 ٹی وی.